बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम समीना इमरान है और मैं एक एजुकेशनिस्ट भी हूँ और मोटिवेशनल स्पीकर भी हूँ। मैं आज आपकी तवज्जो एक बहुत ही तकलीफ़देह टॉपिक की तरफ दिलाना चाहती हूँ और मैं लोगों को ये अवेयरनेस देना चाहती हूँ कि डंकी लगा के बाहर जाना कितना तकलीफ़देह अमल है। आप देखें कि इस 1 महीने में 4 दफ़ा जो है ये इस तरह की न्यूज़ जो है मीडिया पे दी जा रही है कि डंकी लगा के सैकड़ों लोग कश्ती में जा रहे थे और कश्ती डूब गई। आज 150 लोग मर गए, आज 50 लोग मर गए, आज 40 लोग मर गए, कुछ लोगों को गोली मार दी गई। पहले तो मैं आपको बताती हूँ कि डंकी लगा के बाहर जाने का तरीक़ाकार क्या है। ये एक ऐसा तरीका है कि लोग गैर कानूनी तरीके से छुप के दूसरे मुल्कों में चले जाते हैं कमाई की गर्ज से। और ऐसा ये वो लोग करते हैं जो कि बहुत ही गरीब होते हैं, जिनके पास रोज़गार नहीं होता, कोई नौकरी नहीं होती। फिर वो ये करते हैं कि कभी अपनी बीवी का ज़ेवर बेचा, कभी ज़मीन बेची, कभी जो छोटा-सा घर है वो बेचा और एजेंट को जो बाहर ले जाने का लारा लगाते हैं, उनको ये पैसे देते हैं। फिर बलूचिस्तान के रास्ते, कोयटा के रास्ते ये पहले बॉर्डर क्रॉस करते हैं, पहले ईरान जाते हैं, फिर ईरान से दुबई या फिर लीबिया चले जाते हैं। और हमारे पाकिस्तान में गुजरात, गुजरांवाला, मंडी बहाउद्दीन ये इलाके, यहाँ से तो हर वक़्त सैकड़ों लोग, ज़्यादातर नौजवान लड़के डंकी लगा के बाहर जाने की कोशिशें करते ही रहते हैं। कुछ लोग तुर्की के रास्ते, इज़मीर के रास्ते जो है वो बाहर निकल जाते हैं, बड़े मुल्कों में चले जाते हैं। अभी जो लेटेस्ट वाक़या यूनान का हुआ है, आप इसकी वीडियो चेक करें ज़रा। और मैं उन लोगों की चालाकी पे और उनके ज़ुल्म पे मैं हैरान रह गई हूँ कि किस तरीके से वो कश्ती को पानी के बिल्कुल दरमियान में लाके और 8-10 घंटे वहाँ पे कश्ती खड़ी रही है और वो मीडिया को ये खबर देते रहे हैं कि कश्ती ख़राब हो गई है, अब ये शिप नहीं चल सकती। और उसके बाद आहिस्ता-आहिस्ता उन्होंने लोगों को, कुछ को पानी में फेंका और कुछ को गोली मार दी। ये कितना बड़ा ज़ुल्म है। आप देखें, जिनके बेटे चले गए, जिनके भाई चले गए, जिनके हस्बैंड चले गए, तो उनके तो घर ही तबाह हो गए ना। आपने 100-150 बंदा ऐसे मार दिया जैसे आपने परिंदे मार दिए। इतना ज़ुल्म तो कोई परिंदों पर भी नहीं करता। मैं ये वीडियो देख के बार-बार रोती रही और फिर उन माँओं की जो वीडियोज़ आती रहीं कि मैंने ये बेचा था और फिर बेटे को भेजा था। फिर बहनें अपनी वीडियोज़ बताती रहीं मीडिया को कि मैंने अपनी शादी का ज़ेवर बेचा, फिर मैंने अपने भाई को भेजा, किसी ने अपने खामद को भेजा। और ज़ुल्म की इंतहा देखें। आप कभी उन वीडियो को देखें, ये जो अभी जो यूनान वाला जो वाक़या हुआ है, आप सिर्फ़ इसको ही ऑब्ज़र्व करें कि इन्होंने कितनी पॉलिटिकली लोगों के साथ पैसा हथियाया। और ये तमाम लोग, ये तमाम एजेंट 8 से 10 लाख लेते हैं बाहर ले जाने का। और ले जाने का तरीक़ाकार क्या होता है कि ये बड़ी-बड़ी जो बसें हैं, उनमें जो सामान रखने वाली जगह है, वहाँ पे इन लोगों को छुपा देते हैं, कंटेनर्स के अंदर छुपा देते हैं। मतलब मुख्तलिफ़ तरीक़ों से ये इनको छुपा के और ये बाहर ले जाते हैं। तो ये देखें, एक तो वो पहले ही बेचारे, ऑक्सीजन इतनी कम होती है, वो कुछ लोग तो बेचारे ना अंदर ही मर जाते हैं। आपको अगर याद हो तो आज से 15 साल पहले भी ये एक वाक़या हुआ था, जब बहुत सारे लोगों को डंकी लगा के बाहर ले जाने लगे थे और उनकी कंटेनर के अंदर ही चूँकि ऑक्सीजन नहीं मिली, तो हज़ारों लोग ऐसे थे जो मुख्तलिफ़ शिप्स के अंदर जा रहे थे और कंटेनर्स के अंदर ही उनकी डेथ हो गई थी। और मीडिया ने फिर इस खबर को छुपा लिया था, ताकि पता ना चले कि कौन बड़ा माफिया इन लोगों को बाहर लेके जा रहा था। मैं ये कहती हूँ कि खुदा का खौफ नहीं है आप लोगों में। किसी की औलाद को इतनी आसानी से आप लोग मार देते हैं। फिर ये लोग जब बलूचिस्तान के रास्ते अफ़गानिस्तान चले जाते हैं, फिर वहाँ से आगे ये पैसा दे के छुपा के कुछ को ये समुंदर में फेंक देते हैं, कुछ को ये गोलियाँ मार देते हैं। कुछ बॉर्डर पे जब क्रॉस कर रहे होते हैं तो वहाँ की आर्मी उनको गोलियाँ मार देती है और 99% लोग मर जाते हैं। और जो 1% बचते हैं, वो भी, उनको भी कोई अच्छी जॉब नहीं मिलती, वो भी बाहर जाके जूतियाँ ही खा रहे होते हैं, ज़ुल्म ही बर्दाश्त कर रहे होते हैं। आपने अगर हिस्ट्री पढ़ी है तो आपको याद होगा कि ब्रिटिश ने भी बहुत, मतलब तकरीबन 2 सदी पहले की आप बात कर लें कि जब उन्होंने स्टीम इंजन इजाद किया था, जब उन्होंने समुंदर में शिप्स बनाई थी और जब उन्होंने जो है बिज़नेस शुरू किया था पूरी दुनिया में, तो वो अफ्रीका से ह्यूमन स्मगलिंग करके लोगों को $1-1 में ख़रीद के
اور انگلینڈ میں لاتے تھے، اور آج ان کی نسلیں ابھی تک انگلینڈ میں اور امریکہ میں جو ہے وہ سب سے لوئسٹ درجے کے کام کر رہی ہیں۔ ایک تو وہ بیچارے افریقن تھے، ان کے پاس وہاں کھانے کو ہی کچھ نہیں تھا، ظاہر ہے وہاں پہ کتنے سالوں سے قحط پڑا ہوا ہے۔ پھر جب وہ انگلینڈ میں آتے یا امریکہ میں ان کو سیل کر دیا جاتا تو ان سے انتہائی ناروا سلوک کیا جاتا، پیسے کم دیے جاتے، کھانے کو نہ دیا جاتا، ان کو عورتوں کو یہ حکم دیا جاتا کہ 10 بچے پیدا کرو تاکہ ہم ان کو غلام بنائیں اور ہمارے کام کرنے آسان ہوں۔ دیکھیں یہ ظلم جو ہے نا کئی صدیوں سے جاری ہے، اور ہمیشہ امیر طبقہ جو ہے غریب طبقے کو ہی مار رہا ہے۔ اگر آپ نے ہسٹری پڑھی ہو تو آپ کو پتہ چلے کہ ظلم جو ہے نا ہمیشہ امیر طبقہ غریب طبقے پہ ہی کر رہا ہے۔ میں نے کبھی بھی نہیں سنا خبروں میں کہ آج جی زلزلہ آیا تو پرائم منسٹر دب کے مر گیا۔ کبھی آپ نے سنا کہ کسی منسٹر جو ہے وہ بلڈنگ گری تو وہ مر گیا؟ میں ہمیشہ یہی سنتی ہوں کہ غریبوں کے گھر ٹوٹ گئے، غریب مر گئے، غریبوں پہ ظلم ہوا، غریبوں کے ڈاکے پڑ گئے، غریبوں کی بیٹی اٹھا کے لے گئے۔ تو انسانیت پہ یہ ظلم بند کریں۔ یہ بہت بڑا ظلم ہے کہ آپ لوگوں کو یہ امید دلا کر لے کے جا رہے ہیں کہ تمہیں ہم وہاں پہ جاب دلوائیں گے، اور بیچ سمندر میں آپ ان کو پانی میں پھینک رہے ہیں۔ ظلم کی انتہا نہیں ہوگی؟ ذرا ان ماؤں کی آپ تکلیفیں دیکھیں جو رو رو کے بتا رہی ہیں کہ ہم نے کیسے اپنے بیٹوں کو باہر بھیجا۔ آج کی اس ویڈیو میں میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ باہر جانا بند کریں۔ آپ روکھی سوکھی کھا لیں، اپنے بچوں کو اپنے پاس رکھیں، ان کو یہیں پہ ہی کوئی چھوٹی موٹی دکان بنا دیں، کوئی ریڑھی لگا لیں، وہ زندہ تو رہیں گے نا، مریں گے تو نہیں۔ ایک ماں سے پوچھیں جس سے اتنی محنت سے اپنا بچہ پالا اور آپ نے اس کو سمندر میں پھینک دیا۔ یہ ظلم کی انتہا ہے اور اس کی معافی نہیں ہے۔ اس جہان میں بھی اس کی سزا ملے گی اور اس جہان میں بھی ملے گی۔ لیکن میری تمام پاکستانیوں سے یہ ریکویسٹ ہے، خدا کے لیے اپنے بچوں کو ڈنکی لگا کے باہر بھیجنا بند کریں، اور نوجوان نسل میں بھی اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ یہ غیر قانونی طریقہ ہے، اور اس کا جو عمل ہے نا اس کی آگے سزا موت ہی ہے۔ مر ہی جائیں گے آپ۔ اگر آپ کو موت قبول ہے تو ضرور جائیں، اگر آپ زندہ رہنا چاہتے ہیں تو باہر جانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ ہاں اگر کوئی آپ کا رشتہ دار جو باہر ہے وہ آپ کو باقاعدہ ویزا بھیج رہا ہے، وہ باقاعدہ آپ کی جاب وہاں پہ ارینج کر رہا ہے، پراپر طریقے سے تھرو پراپر چینل آپ باہر جا رہے ہیں تو آپ ضرور جائیں۔ ادروائز آپ پاکستان میں رہیں۔ اگر آپ اپنے بچوں کی زندگی چاہتے ہیں، میں تمام والدین سے یہ ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ اگر آپ اپنے بچوں کی زندگی چاہتے ہیں تو خدا کے لیے بچوں کو یہ بتائیں کہ ڈنکی لگا کے باہر جانا موت ہے۔ اور میں اپنی گورنمنٹ سے بھی یہ ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ جو لوگ جو ایجنٹ یہ کام کر رہے ہیں 8-8 10 لاکھ لے کے بچوں کو باہر لے کے جاتے ہیں اور پھر سمندر میں پھینک دیتے ہیں، ان کو سزائے موت دی جائے۔ دیکھیں نا آپ کسی کے بچوں کو مار رہے ہیں اور اتنے سارے بچوں کو اکٹھا سمندر میں پھینک رہے ہیں۔ جب تک اس طرح کے کاموں کے اوپر سزائیں نہیں دی جائیں گی نا یہ کام ہوتے ہی رہیں گے، اور اللہ کی مخلوق کو تنگ کرنا گناہ کبیرہ ہے، اور آپ تو تنگ بھی نہیں کر رہے، آپ تو سیدھا سیدھا ان کو موت دے رہے ہیں۔ یہ بہت دکھ کی بات ہے۔ مجھے امید ہے کہ پیرنٹس اپنے بچوں کو بتائیں گے کہ ہمارا ملک بہت اچھا ہے، تھوڑا سا کھا لیں، اپنے ملک میں رہیں۔ بہت بہت شکریہ۔